अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं बहुत ख़ास वीडियो लेके आया हूँ अमलियात में नाकामी की वजूहात। और मेरी दरख्वास्त है ये वीडियो आखिर तक देखें। मैंने कभी नहीं आपको कहा सब्सक्राइब करें, मुझे नहीं ज़रूरत। मैं वीडियो के ज़रिए जो पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ जब तक आखिर तक नहीं देखेंगे मेरा वो पैगाम नहीं पहुँच सकेगा। तो मैं आज कह रहा हूँ मेरी वीडियो आखिर तक देखे, और जिसने नहीं देखनी अभी बंद कर दे। अमलियात में नाकामी की बहुत सी वजूहात है, 101 वजूहात है। इनमें जो बहुत ख़ास वजूहात है सिर्फ वो डिस्कस करूंगा, एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले ये इल्म का इंतखाब, कि किसी काम के लिए, किसी मसले के लिए हम जो इल्म इस्तेमाल करना चाहते हैं क्या वो काम करेगा। हम नूरानी इल्म इस्तेमाल करने जा रहे हैं या देवी देवता का इल्म इस्तेमाल करने जा रहे हैं या काला जादू इस्तेमाल करने जा रहे हैं, सिफली जादू। तो हमें इल्म का इंतखाब करना है। अगर काम जायज़ है तो नूरी इल्म चलेगा, काम नाजायज़ है तो नूरी इल्म नहीं चलेगा, फिर शैतानी इल्म चलेगा। देवी देवता का इल्म भी 50% चलेगा अगर नाजायज़ काम है तो। अमल के लिए माहौल, पूरा माहौल होना चाहिए, एक ऐसा कमरा जिसमें आपके अलावा कोई ना हो, कोई साजो सामान ना हो, दुनिया चलती रहे, वहां पे अगरबत्तियां चलती रहे, माहौल हो, या ऐसी छत या ऐसा सेहन जहां आपके अलावा कोई ना हो, तन्हाई हो, दिया जलाएं, अगरबत्तियां जलाएं, धूनी जलाएं। फिर अमल के मुताबिक मोहब्बत के लिए अमल कर रहे हैं, सफेद चादर के ऊपर बैठ के करें। नफरत के लिए कर रहे हैं, लड़ाई के लिए कर रहे हैं, बर्बादी के लिए काली चादर के ऊपर बैठ के करें। माहौल बनाए, माहौल होगा तो मुवक्किलात, बदरुएं, जिन्नात मानूस होंगे। अमल का इंतखाब, आप जो काम करने जा रहे हैं वो काम कितना बड़ा, अगर छोटा मोटा मोहब्बत का मामला तावीज़ चलेगा। अगर कोई बहुत बड़ा काम है तावीज़ नहीं चलेगा, फिर पढ़ाई चलेगी। मंतर हो सकता है, सूरत हो सकती है, ज़ीमत हो सकती है। अगर फिर भी नहीं हो रहा, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड मसला है, फिर भेंट चलेगी, बकरे चलेंगे। फिर भी नहीं हो रहा, फिर हाजिरी करें। और सारे काम नहीं होते, कुछ काम ऐसे हैं जो नहीं होने होते, वो जो मर्जी कर ले वो नहीं होंगे। वक़्त का इंतखाब, अगर तो नूरी इल्म चलाना है, वजीफे वज़ाइफ चलाने हैं, तो भलाई के लिए जो अमलियात होंगे वो रोजे माह में होंगे। अच्छी सात का इस्तेमाल किया जाए, शर्फ़े कमर का भी इस्तेमाल किया जाए। अगर तबाही बर्बादी के अमलियात हैं तो 14 तारीख के बाद चांद के आखिरी ज़वाल, अमावस की रातें, चांद की आखिरी रातें ज़्यादा कारगर होंगी। देवी देवता का इल्म है तो उससे चांद का कोई ताल्लुक ही नहीं है। चांद नया पुराना चलेगा। ब्लैक मैजिक है, उसके लिए भी चांद का कोई ताल्लुक नहीं है, जब मर्जी शुरू कर दो। अमल के लवाजमात, अमल के लिए तोशा रखें। मोकिलात के लिए, देवी देवता तो उनके लिए तोशा रखें। मोकिलात के लिए फूल होते हैं, मिठाइयाँ होती हैं, फल होते हैं, इस तरह की चीज़ें। देवी देवता के लिए गोश्त होता है और चीज़ें होती हैं। धुनी हो, अच्छे काम के लिए अच्छा बखूर, बुरे काम के लिए बुरा बखूर। मोकिलात के जो नाम की नियाज़ें हैं वो बांटें। अमल की ताकत बढ़ाना, मसलन एक अमल आपने एक हफ्ता किया, 100 दफ़ा पढ़े हैं, असर हुआ बहुत थोड़ा सा हुआ, अमल को मत छोड़ें, एक हफ्ता और पढ़ें, तादाद डबल कर दें, ताकत बढ़ जाएगी।
عمل کی کامیابی کا یقین، جب تک کامیابی کا یقین نہیں ہوگا عمل کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا۔ ایک شہزادی تھی، کسی فقیر نے اسے منتر دیا، یہ منتر پڑھنا دیوتا حاضر ہوگا، تمہیں وردان دے گا۔ شہزادی نے سمجھا شاید مذاق ہے، مہینہ ایک سوچتی رہی، پھر اس نے سوچا کہ پتہ نہیں دیوتا آئے گا یا نہیں آئے گا، پتہ نہیں منتر کام کرے گا یا نہیں کرے گا، اس کے دل میں وسوسے تھے۔ اس نے منتر پڑھا، دیوتا حاضر ہوا، اس نے اسے وردان دیا تمہیں ایک بیٹا ہوگا۔ وہ شہزادی شادی شدہ نہیں تھی، کنواری تھی، پھر بھی وہ قدرتی طور پر پریگننٹ ہو گئی، حاملہ ہو گئی اور بچہ پیدا کیا۔ بچہ اس نے پھر اپنی عزت بچانے کے لیے ندی میں بہایا۔ تو ہمارا کام تبھی خراب ہو جاتا جب ہم شک و شبے لاتے۔ بس کامیابی کا یقین کہ یہ ہونا ہی ہے، میں کوشش کرنے جا رہا ہوں، یہ ہونا ہے۔ عمل کی اجازت، کسی مستند اور طاقتور قسم کے عمل سے آپ نے عمل کی اجازت لی ہو تو کوئی وجہ ہی نہیں عمل نہ چلے۔ اجازت کا بڑا کردار ہے۔ آپ نے سیکھا کس سے؟ آپ کو سکھایا کس نے؟ یا بس کتاب سے یاد کر لیا یا چینل سے لے کے یاد کر لیا؟ ستاروں کی نحوست، جو عمل کرنے والا بندہ ہے اگر اس کا ستارہ رجت میں ہے تو رجت کے دورانیے میں اس کے عمل کم چلیں گے، رجت ختم ہو جائے گی، اس کے عمل زیادہ چلیں گے۔ ستاروں کی نحوست سے بچنے کے لیے عزیمتیں ہیں وہ پڑھیں تاکہ ستاروں کی نحوست آپ پر کم اثر ہو کرے۔ آپ صدقے خیرات کریں، جو مناسب صدقے خیرات ہے وہ کریں۔ جادوئی اثرات، اگر آپ پر کوئی اثرات ہیں تو آپ کا وظیفہ نہیں چلے گا۔ آپ پہلے اپنے اوپر کاٹ کریں، کچھ پڑھیں، چند دن، ایک ہفتہ، 10 دن سورہ یاسین پڑھیں، اس کا پانی دم کر کے پیئیں، آیات الکرسی کا پانی دم کر کے پیئیں، چند دن میں اثرات ختم ہو جائیں گے، پھر آپ وظیفہ شروع کریں، کامیابی ہوگی۔ اسراف اعمار، دیکھو ناظرین، جہاں پر بھی آپ بیٹھ کے عمل کر رہے ہیں ہر جگہ پر مخلوقات کا بھی موجود ہے، وہ اس جگہ کے رہائشی ہوتے ہیں، یا زمین کے اندر یا اوپر، یا ہمیں نظر نہیں آتے، انہیں پہلے بھگانا پڑتا ہے، ان سے جگہ خالی کروانی پڑتی ہے، وہ جگہ جہاں بیٹھ کے آپ نے عمل پڑھنا ہے۔ اس کے بھی کئی طریقے ہیں، اسے اسراف اعمار کہا جاتا ہے۔ اسراف اعمار کریں، اس جگہ کو خالی کریں، خالی کر کے کیا ہوگا، آپ جو عمل پڑھ رہے ہیں اس کی موکلات کو آنے میں آسانی ہوگی۔ اس کے علاوہ بھی مزید معلومات کے لیے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پر وائس میسج کریں۔ بہت شکریہ، آپ نے میری ویڈیو پوری دیکھی۔